तीसरा सवाल नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में होता है। मैंने नुक्ता बयान किया रब के बारे में, दूसरा सवाल हुआ दीन के बारे में, तीसरा सवाल नबी के बारे में हो रहा है। तो उलमा हमारे बयान करते हैं जब तीसरा सवाल किया जाता है तो नबी पाक का चेहरा दिखा करके किया जाता है। नबी का चेहरा दिखा करके सवाल किया जाता है। मैंने वहाँ बयान किया जहाँ पे बड़े बड़े उलमा भी मौजूद थे, बड़े बड़े मुफक्किर भी वहाँ मौजूद थे, एक जबरदस्त उलमा की वहाँ जमाअत थी। वहाँ जब मैंने कहा कि ये हुक्म नबी पाक ने जो दिया कि कब्र में जो तीसरा सवाल होगा तो नबी पाक को दिखा करके सवाल किया जाएगा, ये हुक्म नबी के इंतकाल या विसाल के बाद नहीं है, बल्कि नबी ने जब फरमा दिया उसी वक्त से ये हुक्म लागू हो गया। अब आप बताओ, जब नबी चल फिर रहे थे, मस्जिद नबवी में है, अपने घर में है, मदीने के मार्केट में है, उस वक्त भी तो कोई मोमिन इंतकाल किया होगा, उस वक्त भी तो कोई मोमिन इंतकाल किया होगा, उस वक्त भी तो कोई सहाबी इंतकाल किया होगा। तो जब नबी चल फिर रहे हैं, ज़ाहिरी हयात में है, अब नबी मस्जिद नबवी में, उस वक्त किसी मोमिन का इंतकाल हुआ, वो मोमिन जब कब्र में गया तो मोमिन जैसे कब्र में गया, फरिश्ते जब तीसरा सवाल किए तो पूछे मुस्तफा का चेहरा दिखाकर इनके बारे में तू क्या कहता था। अब मुस्तफा अपने घर में है या मस्जिद में है, कब्र में भी पूछा जा रहा है। मेरे नबी एक ही वक्त अपने हुजरे में है, उसी वक्त कब्र में भी है। या जब नबी ज़ाहिरी हयात में है तो कब्र में अपना चेहरा दिखा रहे हैं, तो कब्र में रहने के बाद ज़माने को अपना चेहरा क्यों नहीं? वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न शादी खाना आबादी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इसीलिए कहा जाता है हमारे नबी नाज़िर भी हैं, हमारे नबी हाजिर भी हैं। हाजिर किसको कहते हैं? जो मौजूद हो। नाज़िर किसको कहते हैं? जो देखने वाला हो। हमारे नबी मौजूद भी हैं। अब मौजूद किस एतबार से मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अल्लाह मौजूद है या गायब है? तो सब यही कहेंगे अल्लाह मौजूद है। तो जब अल्लाह मौजूद है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह सुन रहा है, तो अल्लाह का नूर ही तो मुस्तफा जानेगा। अल्लाह के नूर ही तो मुस्तफा है। तो जब रब देख रहा है, मानना पड़ेगा मुस्तफा भी देख रहे हैं। जब रब सुन रहा है तो मानना पड़ेगा मुस्तफा भी सुन रहे हैं। जब रब मौजूद है तो मानना पड़ेगा मुस्तफा भी मौजूद है। क्योंकि जहां जहां रब की रबूबियत है, वहां वहां मुस्तफा की रहमत है। जहां जहां रब की रबूबियत है, वहां वहां मुस्तफा की रहमत है। अब मैं आपको ये ईमान ताज़ा करने के लिए बातें अर्ज कर दी थी, लेकिन अगर इसमें मैं चला गया तो फिर इसी में मुकम्मल तकरीर खत्म हो जाएगी। अब आप देखें, मैंने जो कुरान मुक़द्दस के सूरह निसा से पहले आयत की तिलावत की है, अल्लाह इरशाद फरमाता है, या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। ऐ लोगों, डरो उस रब से जिसने तुमको पैदा किया एक जान से, वख़लक़ मिनहा ज़ौजहा, और उसी जान से उस जान की बीवी को पैदा किया, उसी जान से उस जान की बीवी को पैदा किया। वबत्ता मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाआ, और उस जान की बीवी, इन्हीं दोनों के जरिए से पूरी दुनिया में मर्द और औरतों की आबादी को फैला दिया। मर्द और औरतों की आबादी को अल्लाह ने उस जान और उस जान के बीवी के दुरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु अला नबील उम्मी वालिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातुम व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ने एक जान को पैदा किया। अब वो जान कौन है? तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं उस जान से मुराद हजरत आदम अलैहिस्सलाम।
وخلق منها زوجها, اور اسی جان سے ان کی بیوی کو یعنی حضرت حوا کو حضرت آدم کے بدن سے پیدا کیا. کس طرح سے؟ مفسرین فرماتے ہیں آدم علیہ السلام جنت میں ہیں, جنت میں آرام کر رہے ہیں, لیکن جنت میں آپ کو تنہائی محسوس ہو رہی ہے, جنت میں بھی آپ کا دل نہیں لگ رہا ہے. یہیں سے عورتوں کا مقام بھی پتا چلا کہ عورتوں کا مقام کتنا بلند ہے, عورتوں کا مقام کتنا عرفہ و اعلیٰ ہے کہ آدم جنت میں ہے, جہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنت وہ جگہ ہے جس چیز کی تم تمنا کرو گے وہ چیز تمہارے سامنے ہوگی, وہ چیز تمہارے سامنے ہوگی. جنت میں بندہ جو چاہے وہاں وہ چیز موجود ہوگی, لیکن جنت میں آدم علیہ السلام ہے, جنت میں تنہائی محسوس کر رہے ہیں, جنت میں تنہائی محسوس کر رہے ہیں. اللہ علیم بذات الصدور ہے, وہ دلوں کی کیفیت کو جانتا ہے, اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. وہ ظاہر کو بھی جانتا ہے, وہ باطن کو بھی جانتا ہے, وہ اندھیرے میں بھی دیکھتا ہے, وہ اجالے میں بھی دیکھتا ہے, ہر طرف ہر جگہ اس کی نگاہ ہے. اللہ کی نگاہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. اللہ آدم علیہ السلام کے دل سے خبر ہے, دل کی حرکات سے باخبر ہے. آدم علیہ السلام جنت میں ہے, لیکن جنت میں دل نہیں لگ رہا ہے, جنت میں مزہ نہیں آ رہا ہے. اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام آرام کر رہے ہیں, جنت میں سو رہے ہیں. اللہ نے اپنے دستے قدرت کو آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی پر پھیرنا تھا کہ آپ کے پسلی سے ایک زندہ عورت پیدا ہو, ایک زندہ عورت پیدا ہو گئی. انسان کی پیدائش تین طریقے سے ہے. ابھی میں آپ کو قرآن کی آیت پڑھ کر کے بتاؤں گا کہ انسان کی پیدائش تین طرح سے کیسے ہے. پہلے یہ بات آپ سن لیں. اب جب حضرت حوا آپ بیٹھی ہیں, آپ کے بدن سے نکلی ہیں اور بغل میں بیٹھی ہیں, جب آدم علیہ السلام کی نیند ٹوٹی ہے, بیدار ہوئے ہیں, بغل میں دیکھ رہے ہیں ایک عورت بیٹھی ہے, آپ حضرت حوا کے قریب ہونے لگے. آواز آتی ہے, اے میرے پیارے آدم, آپ ابھی اس عورت کے قریب نہیں جا سکتے ہیں. آدم علیہ السلام عرض کرتے ہیں میرے پروردگار آخر یہ بنی کس کے لیے ہے؟ اللہ نے فرمایا ہے یہ عورت بنی ہے, یہ عورت پیدا ہوئی ہے اے آدم آپ کے لیے. تو آدم علیہ السلام عرض کرتے ہیں مولا جب یہ میرے لیے پیدا کی گئی ہے تو پھر میں اس کے قریب کیوں نہیں جا سکتا؟ تو اللہ نے فرمایا اے آدم یہ بنی ہے آپ کے لیے, پیدا ہوئی ہے آپ کے لیے, لیکن جب تک اس کا حق مہر ادا نہیں کریں گے آپ اس عورت کے قریب نہیں جا سکتے, آپ اس عورت کے قریب نہیں جا سکتے. اب یہیں پہ میں آپ کو کچھ مسائل کی طرف بھی آپ کو لے چلوں. آدم علیہ السلام سے رب نے فرمایا اے میرے پیارے آدم جب تک اس عورت کا حق مہر ادا نہیں کریں گے یہ عورت آپ کے لیے حلال نہیں, آپ اس کے قریب نہیں جا سکتے ہیں. تو آدم علیہ السلام نے عرض کیا مولا میں کیا مہر ادا کروں؟ اللہ نے فرمایا اے میرے پیارے آدم میرا محبوب ہے جس کے صدقے میں اس کائنات کو بسایا ہے, اس کائنات کو بنایا ہے, اے میرے پیارے آدم اسی محبوب پر آپ 10 بار درود شریف پڑھ لیجئے, آپ کا مہر ادا ہو جائے گا. آپ 10 بار درود پڑھ لیجئے. اس میں بھی کچھ اختلاف ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں 20 بار, کچھ لوگ کہتے ہیں 10 بار, کچھ لوگ کہتے ہیں 3 بار, لیکن جو 10 والی بات ہے یہی زیادہ راجح قول ہے. 10 والی بات راجح قول ہے. اکثر علماء کا اتفاق اسی پر ہے کہ آدم علیہ السلام نے 10 بار درود پڑھا, آپ کا مہر ادا ہوا, اب میاں بیوی جنت میں رہنے لگے. اب مسئلہ کیا ہمیں اور آپ کو سیکھنا ہے؟ مسئلہ یہ جاننا ہے آج ہمارے یہاں بھی نکاح ہوتا ہے, ہمارے یہاں بھی شادیاں ہوتی ہیں, ہمارے لڑکوں کا بھی مہر متعین ہوتا ہے, ہمارے گھروں میں ہمارے سماج میں بھی مہر متعین کیا جاتا ہے. لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے آدمی مرنے کے قریب ہو گیا ابھی تک مہر ادا نہیں کیا, آدمی مرنے کے قریب ہو گیا ابھی تک مہر ادا نہیں کیا. کتنے لوگوں کی موت ہوتی ہے تو آتے ہیں لوگ حضرت ابھی وہ مہر ادا نہیں, مہر معاف نہیں کی تھی بیوی نے, پھر کیا کیا جائے آپ بخشوا دیجئے نا. یہ عجیب طرح سے لوگوں میں جہالت پھیلی ہوئی ہے. دودھ بخشوا دیجئے تو مہر بخشوا دیجئے, سب
सड़वा की तरफ एक गांव में गया था, तो वहां मैं देखा वो पत्ता काट काट के लड़का थूक रहा है, फिर उसे कोई चाटे अपने मुंह में। क्या वाकया गया? मैं अपने माँ बहनों से अर्ज करूंगा, ए मेरी माँ बहनों, अपने समाज से खुराफात को खत्म करो, इल्म हासिल करो। अल्लामा गयासुद्दीन साहब का जो मदरसा है, जाओ आपके बगल में जो मदरसा जहाँ बच्चियों की तालीम हो रही है, आप अपनी बच्चियों को वहाँ पढ़ाएं, बच्चियाँ पढ़ें, बच्चियाँ बने, बच्चियाँ संवरें। जब बच्चियाँ संवरेंगी और तालीम की रोशनी उनके पास होगी, तो ऐसे वाहियात काम के लिए हमारी बेटियां आगे नहीं। जैसे आपको बताऊं, बात आ गई तो सुनने, हमारे यहाँ जब बच्चे या बच्चियां शादी लग गई